बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं उमर अब्दुल्ला। आज की सबसे अहम और इम्पॉर्टेंट खबर कि इमरान खान साहब जो बानी PTI हैं, इमरान अहमद खान न्याज़ी साहब का वज़ीर आज़म, उनकी अहलिया बुशरा बीबी को रिहा कर दिया गया है। जबकि बुशरा बीबी साहिबा ने 9 महीने जो कैद काटी है, जो जेल काटी है, बहुत हिम्मत से, बहुत इस्तक़लाल से उन्होंने तमाम जबर जुल्म फसाद का मुकाबला किया है और कहीं पर भी उन्होंने ये तासर नहीं दिया कि वो इमरान खान साहब की कमज़ोरी हैं। हालांकि जो ताकतवर लोग थे या जो उनके सियासी मुखालफिन थे इमरान खान साहब के, वो समझते थे कि इमरान खान साहब और किसी चीज़ से हार नहीं मान रहे, किसी चीज़ से टूट नहीं रहे। तो बुशरा बीबी जो हैं उनका एक कमज़ोर पहलू हैं, तो अगर हम उनके ऊपर जुल्म करेंगे, जबर करेंगे, उनको जेल में डालेंगे तो इमरान खान साहब टूट जाएंगे और हमारी शराइत मान लेंगे और शायद वो किसी डील की तरफ आ जाएँ। लेकिन इमरान खान साहब जो थे वो बार बार कहते थे कि बुशरा बीबी कभी मुझे लेट डाउन नहीं करेगी, कभी मेरा सर जो है वो नहीं झुकने देगी और वो हिम्मत और भात से मुकाबला करेगी। और वाकई ऐसा ही हुआ। एक ऐसी खातून जो बिल्कुल गैर सियासी थी, घरेलू खातून थी और उनका सियासत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं था। उनका सिर्फ ताल्लुक़ था तो इमरान खान साहब की वो एहलिया थी, सिर्फ इतना सा कसूर था उनको। सियासी मुखालफिन और ताकतवर लोग जो थे वो इस हद तक गिर चुके थे कि वो जो घरेलू खातून, बापर्दा खातून जिसका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, अगर आपको इमरान खान साहब से मसला है तो इमरान खान साहब को आपने जेल में डाला हुआ ना, 1.25 साल हो गया, तो आपको मसला क्या है? मसला यही था कि वो एक कमज़ोर पहलू ढूंढ रहे थे इमरान खान साहब का। लेकिन बुशरा बीबी ने 9 माह और जी तकरीबन 276 दिन बनते हैं, एक नाहक कैद काटी सिर्फ इस वजह से कि उनके जो खामद हैं इमरान अहमद खान न्याज़ी साहब का वज़ीर आज़म, उनका कहीं सर जो है वो झुक ना जाए या कहीं वो किसी डील के लिए मजबूर ना हो जाएं। लेकिन जो उनके साथ जेल के अंदर सलूक रवा रखा गया वो भी बहुत बदतर था और रात के टाइम को जगा दिया जाता था, उनकी फुल तलाशी ली जाती थी और कहा जाता था कि आपको हमने फुल चेकअप करना है। लेडीज़ पुलिस एहलकार आती थी और उनको मुकम्मल तौर पर चेक किया जाता था कि आप पेशी के पर जाती हैं और वहाँ से कुछ चीज़ें या कुछ इस तरह की चीज़ आप लेकर आती हैं, तो उनको मुकम्मल तौर पर चेक किया जाता, उनके बाल खोले जाते, उनको बेआबरू बेपर्दा किया जाता। लेकिन उसके बावजूद एक सब्र का जो पैकर है वो बनकर रही हैं बुशरा बीबी। उन्होंने कहीं पर भी किसी मौके पर भी कोई ऐसा बयान नहीं दिया। वो जब भी साफ़ी जाते थे और साफ़ी अगर परेशान होते थे या उसके अलावा जो सवालात करते थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला जो जाते थे वो परेशान दिखाई देते थे, तो वो कहती थी कि कोई बात नहीं है, अल्लाह ताला हमें इस मुश्किल से सुरखरू करेंगे, हमें निकालेंगे। और बिल्कुल वैसा ही हुआ। 9 माह के बाद बुशरा बीबी जो है वो बिल्कुल सुरखरू होकर जेल से वो निकाल दिया उनको। अब वो वहाँ से रिहाई के बाद वो बनीगाला आई हैं और वहाँ से फिर वो पेशावर चली गई हैं, क्योंकि खदशात थे कि बनीगाला में जो सिक्योरिटी थी वो हुकूमत की सिक्योरिटी में बनीगाला था और वहाँ पर कुछ डिवाइसेज या खुफिया कैमरे या माइक्रोफोन इस तरह की कुछ चीज़ें ना लगाई गई हों, तो इस वजह से खदशात थे। तो बुशरा बीबी साहिबा को जो है वो KPK हुकूमत अली अमीन गंडापुर साहब वो ले गए हैं KPK में और उनको वहाँ जो है उनको रिहाइश दी जाएगी, वहाँ रखा जाएगा। लेकिन अब जहाँ सोचने की बात ये है कि जो बीवी है वो जो मर्द की वो कमज़ोरी नहीं, उसकी ताकत होती है हमेशा, और इस चीज़ को साबित किया है बुशरा बीबी ने। और इमरान खान साहब जो हैं वो भी डट कर खड़े हैं और उन्होंने भी बारहा कहा था कि मेरे ज़मीर की कीमत कोई नहीं है, कोई शख्स भी मेरे ज़मीर की कीमत नहीं लगा सकता, क्योंकि मैं एक ऐसा शख्स हूँ जिसको अल्लाह पाक ने सब कुछ दे दिया है। अल्लाह पाक ने इज़्ज़त भी दी, शोहरत भी दी है। अल्लाह पाक ने मुझे एक वर्ल्ड कप जो है उसका विनिंग कैप्टन भी बनाया। उसके साथ साथ जो फलाही काम थे उसमें शौकत खानम हॉस्पिटल, एजुकेशनल जो सरगर्मियाँ थी उस हवाले से उन्होंने नमक यूनिवर्सिटी बनाई और उसके साथ साथ जो है वो वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं और पूरे पाकिस्तान का वो चेहरा है। अगर बैरून मुल्क जो पाकिस्तानी से पूछा जाए तो वो कहते हैं कि वहाँ पर पाकिस्तान के नाम को इतना कोई नहीं जानता जितना वो इमरान खान के नाम को लोग जानते हैं। कि लोग हमसे पूछते हैं कि आप कहाँ से हैं, तो हम बताते हैं पाकिस्तान से, तो वो नहीं पहचान पा रहे होते। वो पूछते हैं पाकिस्तान जो है वो कौन से बराज़म में और किस जगह पे लोकेटेड है, तो जब उनको बताते हैं कि हम इमरान खान साहब के मुल्क से हैं तो लोग फ़ौरन पहचान जाते हैं, अच्छा इमरान खान साहब का पाकिस्तान। तो ये चेहरा इमरान खान साहब का, इसलिए वो बारहा कहते थे कि मुझे किसी चीज़ की तलब नहीं है। और जब वो जेल में थे तो उनके ऊपर जुल्म तशद्दुद किया जाता था, तो उन्होंने कहा था मैं मरने को तैयार हूँ। क्योंकि एक दफ़ा जब वज़ीर आज़म थे, असम्बली में तकरीर कर रहे थे, शहबाज शरीफ साहब ने कहा था इमरान खान साहब हम पर इतना जुल्म करें जितना आप अपने ऊपर बर्दाश्त कर सकें। तो तब भी उस मर्द कलंदर ने ये तारीख़ी जुमले कहे थे। उसने कहा था कि शहबाज शरीफ साहब मैं जुल्म क्या आपका सारा जबर बर्दाश्त कर सकता हूँ और मैं मौत के लिए भी तैयार हूँ, क्या तुम मौत के लिए तैयार हो? तो इस तरह का एक जज्बा, इस तरह का हौसला। और जब इमरान खान साहब जेल में थे तो उन्होंने अपना जो वसीयत थी वो भी रिकॉर्ड करवा दी थी अपनी बहनों के ज़रिए, और उन्होंने कह दिया था
کہ جو مجھے پھانسی دیں گے وہ کوئی غیر مسلم یا مسیح نہ ہو، مسلمان ہو، کیونکہ ملک کے اندر میں خانہ جنگی نہیں چاہتا۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا تھا کہ مجھے پھانسی دینے کے جو لمحات ہیں وہ ریکارڈ کیے جائیں تاکہ وہ قوم پوری دیکھے کہ کیسا تھا ان کا لیڈر۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اس کی جو ہے میرے چہرے کے اوپر کوئی کپڑا وغیرہ، کالا کپڑا یا کوئی کسی طرح کا بھی کوئی کپڑا نہ ڈالا جائے، تاکہ لوگ دیکھیں کہ ایک لیڈر جو ہے وہ مرتے ہوئے یا مرتے وقت یا پھانسی کے وقت یا موت کے وقت اس کی سچویشن کیا تھی اور اس کے چہرے پر کیا ڈر تھا، کیا خوف تھا۔ نہیں، عمران خان صاحب بارہا کہہ چکے ہیں مجھے کسی چیز کا ڈر نہیں ہے، مجھے کسی چیز کا خوف نہیں ہے، میں ڈٹ کر کھڑا ہوں۔ آج جب وکلا بھی گئے عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے تو عمران خان صاحب جو تھے وہ سب سے زیادہ جو پریشان تھے اپنے پاکستان کے لیے، اپنے ملک کے لیے اور اپنے کارکنان کے لیے۔ وہ بارہا وکلا سے پوچھ رہے تھے کہ میرے کارکنان کیسے ہیں، کیا جو پروٹیسٹ ہوئے ان کی صورتحال کیسی رہی تھی۔ تو وہاں پر فیصل چودھری صاحب جو وکیل تھے جو ملنے گئے تھے عمران خان صاحب سے، تو انہوں نے بتایا کہ جی خان صاحب جو آپ کے چاہنے والے ہیں، جو آپ کے فالوور ہیں، جو آپ کے پارٹی کے ورکرز ہیں، کارکن ہیں، وہ انہوں نے بھرپور احتجاج ریکارڈ کروایا، وہ ڈی چوک پر آئے، وہ 2-3 دن لڑتے رہے، انہوں نے مار کھائی، گرفتاریاں دیں۔ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے اپنے کارکنان پر فخر ہے اور مجھے پورا یقین ہے کیونکہ میں نے 27 سال محنت کی، 28 سال، اور میں 7 سال سے جیل میں ہوں، ناحق قید کاٹ رہا ہوں، اور مجھے پورا یقین ہے کہ اللہ جو الحق ہے اور وہ انصاف کرے گا، اور میرے کارکنان کو پیغام دینا کہ وہ ڈٹ کر کھڑے رہیں اور کسی طرح کی کوئی ڈیل نہیں ہوگی، میں ان کا حق جو ہے وہ واپس لے کر آؤں گا۔ تو فیصل چودھری صاحب نے یہ بھی بتایا کہ عمران خان صاحب جو تھے ان کی شیو بڑی ہوئی تھی اور وہ بہت ہینڈسم لگ رہے تھے، وہ ہائی اسپرٹ میں تھے، اور ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے ان کو یہ بھی بتایا کہ میرے جو سیل ہے اس کے اندر تقریباً 14-15 گھنٹے لائٹ نہیں ہوتی، میرے پاس نہ موبائل فون، نہ میرے پاس اخبار کوئی، اور نہ میرے پاس کوئی ٹی وی کی سہولت ہے، اور میرے جو سیل ہے، جو کمرہ ہے وہ بند ہوتا ہے، بالکل اندھیرا ہوتا ہے، گپ اندھیرا، اور وہاں 14-15 گھنٹے مجھے رکھا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو پنجرہ ہے وہ کھولا جاتا ہے 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے کے لیے، تو مجھے باہر نکالا جاتا ہے، تو باہر جا کر پھر میں کچھ ریلیکس فیل کرتا ہوں۔ تو اس طرح کے حالات میں خان صاحب کو رکھا گیا ہے۔ اس کے باوجود بھی وہ شخص نہیں ٹوٹ رہا، وہ شخص نہیں جھک رہا، وہ شخص نہیں بک رہا، وہ کسی ڈیل کرنے کو تیار نہیں ہے۔ جبکہ ہم نے دیکھا، ہم نے نوٹ کیا اور ہم نے دیکھا کہ جو سیاستدان تھے جب بھی ان کے اوپر مشکل وقت آیا، جب بھی ان کو جیل میں ڈالا گیا تو کسی کی کمر میں درد، کسی کی کوئی آپریٹ، کسی کی اوپن ہارٹ سرجری ہونے لگ گئی، کسی کوئی مسئلہ، کسی کوئی مسئلہ، لیکن خان صاحب وہ ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کچھ بھی کر لو آپ، میں ہار نہیں ماننے والا، میں نہ جھکوں گا اور نہ بکوں گا۔ اور اس کے ساتھ ان کی اہلیہ نے بھی اس چیز کو ثابت کیا، اور جو ان کے پارٹی کے ورکرز ہیں انہوں نے بھی ثابت کیا۔ دیکھیں جو فالوور ہوتے ہیں وہ لیڈر کو دیکھتے ہیں، لیڈر کی طرف دیکھتے ہیں کہ لیڈر کیا سوچ رہا ہے۔ اگر لیڈر کو جھک جاتا ہے تو فالوور جو ہوتے ہیں وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ جس طرح نواز شریف صاحب تھے، انہوں نے ڈیل کی اور نکل لیے، تو ان کے ورکرز کو بھی پتہ ہے کہ ہمارے لیڈر اس طرح کے ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ آؤٹ آف سلیبس آ گئے ہیں۔ طاقتور لوگوں کے لیے ان کو عادت تھی نواز شریف صاحب کی، زرداری صاحب کی، ان کو یہی لگتا تھا کہ عمران خان صاحب بھی ان کی طرح ڈیل کر لے گا، ٹوٹ جائے گا، اتنا تشدد کریں گے، ٹارچر کریں گے، قیدی تنہائی میں رکھیں گے، اذیت دیں گے، بیوی کو قید کریں گے، پارٹی توڑ دیں گے، بندے پارٹی سے نکلوا دیں گے، اور پھر فارم 47 پہ حکومت بنوا دیں گے، اور اس کے بعد اس طرح گھر پہ استعمال کریں گے۔ لیکن عمران خان صاحب نے کہا نہیں، میں کھڑا ہوں، آپ کا جو پالا پہلی دفعہ کسی مرد مجاہد سے پڑا ہے۔ تو عمران خان صاحب ڈٹ کر کھڑے ہیں، ان کی اہلیہ نے بھی ڈٹ کر جو ہے وہ جیل برداشت کی، قید برداشت کی، اور اب وہ ایک آزاد شہری ہیں الحمدللہ۔ اور عمران خان صاحب کے بارے میں بھی کچھ اچھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ بھی جلد اپنے جو کیسز ہیں تقریباً آلموسٹ ختم ہو چکے ہیں، لیکن ابھی ان کو ایسے ہی ناجائز طور پر قید رکھا ہوا ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ ہم جو بھی سیاسی قیدی ہیں، جو بھی اسیران ہیں، ان کو جلد رہائی ملے گی، اور جب جلد ہی انصاف کا بول بالا ہوگا۔ دیکھتے ہیں کہ حالات کس طرف جاتے ہیں۔ یہ سب سے امپورٹنٹ خبر تھی کہ بشریٰ بی بی جو ہیں وہ رہا ہو گئی ہیں، اور وہ نکالا گئی، اس کے بعد وہ KPK میں چلی گئیں، اور دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے جاتی ہیں، اور اس کے بعد وہ کیا پیغام دیتی ہیں میڈیا کو یا اپنے کارکنان کو، ورکرز کو۔ تو خبریں کچھ مزید بھی ہیں، آپ کو بتائیں گے اگلے ولاگ میں۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔